अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क से ताज़ा तरीन आलमी खबरों और तज्ज़ियों के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नादरीन, आज जहां जुमेरात की रात और फरवरी की 26 तारीख, जबकि पाकिस्तान में जुम्मतुल मुबारक की सुबह और फरवरी की 27 तारीख है। नादरीन, आज पाकिस्तान में एक ही खबर हर तरफ मौजूद है। आलमी मीडिया में तो इतनी नज़र नहीं आ रही, लेकिन पाकिस्तान और अफगानिस्तान में शह सुर्खियों में है, क्योंकि दोनों जानिब से एक दूसरे पर हमले किए जा रहे हैं। और इन हमलों की इब्तिदा अफगान तालिबान ने की, ये कहकर कि चूंकि पाकिस्तान ने 21 फरवरी को अफगानिस्तान पर हमला किया था, जिसमें कि बकौल तालिबान के दावे के पाकिस्तान ने सिविलियन एरियाज को टारगेट किया, जिसमें कि एक ही खानदान के 17 अफराद शहीद हुए। जबकि बाकी जगहों पर, क्योंकि पाकिस्तान ने 7 जगहों को निशाना बनाया था, बाकी जगहों के हवाले से तालिबान ने अब तक कोई एविडेंस नहीं दिया कि वहां पर क्या हुआ, वहां पर क्या था, पाकिस्तान ने किस चीज को निशाना बनाया। उस हवाले से तालिबान बिल्कुल खामोश हैं। एक जगह जहां पर वाकई एक सिविलियन घराना लगता है, वो टारगेट हुए थे और उसमें बेगुनाह लोग शहीद हुए थे। तो वो एक मोहम्मद था, और पाकिस्तान का ये दावा था कि चूंकि अफगानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल हो रही है, तालिबान ये अब छुपाते भी नहीं है, दुनिया को भी मालूम है, यूनाइटेड नेशंस बार बार कह चुकी है कि यहाँ पर दहशतगर्दों के ठिकाने हैं, बल्कि यहाँ पर अफगान हुकूमत की सरपरस्ती में दहशतगर्दों को ठिकाने दिए गए हैं। इसीलिए अफगानिस्तान की मौजूदा क़यादत के 40 लीडरान इंटरनेशनल सैंक्शंस लिस्ट पर हैं। यानी वो जब भी कहीं बाहर जाते हैं तो उनको पहले अक़वाम मुत्तहिदा से दरख्वास्त देकर इजाज़त लेनी पड़ती है। ये नॉर्मल रियासतों में ऐसा नहीं होता। ये तभी होता है जब कहीं पर एक बहुत बड़ा मसला हो, और अफगानिस्तान में ये मसला है, क्योंकि जो दोहा एग्रीमेंट्स हुए थे उसके तहत भी जो अफगान तालिबान ने दुनिया से वादे किए थे, उनमें से अक्सर वादे उन्होंने पूरे नहीं किए। उनमें से एक ये भी था कि वो अपनी सरजमीन को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। लेकिन ये पाकिस्तान वाहिद मुल्क नहीं है जो ये कह रहा है, बल्कि ये बात ताजिकिस्तान भी कह रहा है, जिसके साथ अफगानिस्तान की कई मरतबा जंगी कैफियत बनी है। और कुछ ऐसी ही बातें और बयानिए आपको अब रूस से भी सुनाई दिए जा रहे हैं, कि जहां से वो बार बार इस बात की तरफ इशारा कर रहे हैं कि अफगान सरजमीन पर दहशतगर्द मौजूद हैं। तो गोया पाकिस्तान वाहिद मुल्क नहीं है जो अफगानिस्तान की मौजूदा क़यादत से गिला कर रहा है कि यहाँ पर आपके यहाँ दहशतगर्द मौजूद हैं। ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि टीवी स्क्रीन पर आकर बाकायदा कस्में खा खा कर पाकिस्तानी रियासत को तबाह करने की दावे करते हैं। तो लिहाजा ऐसे बयानों पर तो दुनिया में बहुत कुछ होता है, लेकिन मेरा ख्याल है जो पाकिस्तान का गिला है वो जायज़ है, क्योंकि पाकिस्तान वाहिद मुल्क नहीं है। गिला पाकिस्तान के अलावा भी बाकी ममालिक कर रहे हैं, और इंटरनेशनल रिपोर्टिंग जितनी भी हुई है उसमें भी बातें सामने आई हैं। लेकिन बहरहाल, अफगान हुकूमत की जानिब से आज ये ऐलान किया गया कि उन्होंने पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जो मुख्तलिफ जो सरहदी चौकियां हैं उनको निशाना बनाया है। इत्तलात ये हैं कि पाकिस्तान के कम अज़ कम 5 इलाकों में जो पाकिस्तान की सरहदी चौकियां हैं उनको निशाना बनाया गया। यानी ये हमले चतराल सेक्टर में शुरू हुए, साथ फिर ये बाजोड़, फिर मोहम्मद, फिर खैबर, फिर कुर्रम, और फिर उसके बाद जो छठा इलाका जो कि निशाना बना, वो चमन का इलाका है। यानी बलूचिस्तान के साथ जो पाकिस्तान की सरहद मिलती है अफगानिस्तान के साथ, वहां पर पाकिस्तानी जो पोस्ट हैं वो हम लोगों की जद में आई, और फिर पाकिस्तान की जानिब से जवाब भी दिया गया। शदीद जवाब आया। पाकिस्तान ने शायद हालिया तारीख में पहली मरतबा काबल पर बमबारी की। पाकिस्तान ने पक्तिया के वहां पर कुछ ठिकानों पर बमबारी की, और पाकिस्तान ने कंदहार पर बमबारी की। गोया पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के उन पावर सेंटर्स को निशाना बनाया जहां से कि इस वक्त अफगानिस्तान की कयादत आ रही है। यानी जो कंदहार में लीडरशिप बैठी हुई है, मुल्ला हिबतुल्लाह और उनके साथी, ये एक सेंटर है। जो काबल में है वो तो हुकूमत बैठी हुई है। और जो ईस्टर्न अफगानिस्तान है, यहाँ पर जो हक्कानीज हैं, इनका ताल्लुक इसी इलाके से है। तो पाकिस्तान ने इन तीनों इलाकों को निशाना बनाया। यहाँ पर यह वाज़ेह नहीं है कि पाकिस्तान ने किन किन चीज़ों को निशाना बनाया, लेकिन जो इत्तलात हैं या जो एविडेंस थोड़ा बहुत आ रहा है, क्योंकि हमेशा के लिए होता यह है कि ये एक जो जंगी कैफियत बनी हुई है, मैं इसको अभी भी जंग नहीं कहता हूँ, और खुदा ना करे कि जंग भी हो, लेकिन ये जो इस वक्त झड़पें हैं, इसमें जाहिर है कि जब सबसे पहली कैजुअलिटी होती है वो सच होता है, कि सच आपको नजर नहीं आता, लेकिन जो एविडेंस आपको सोशल मीडिया पर नजर आ रहा है तो उसमें एक चीज हर जगह कॉमन है। पाकिस्तान अफगानिस्तान के उन जगहों को निशाना बना रहा है कि जो उनके असलहे के डेपोज हैं। अब सोशल मीडिया पर हर किस्म की खबरें गर्दिश में हैं, लेकिन चूंकि पाकिस्तान, आप देखिए कि गुज़श्ता कई सालों से
یہ کہتا چلا آ رہا ہے کہ پاکستان میں جتنی بھی دہشت گردی کی کارروائیاں ہو رہی ہیں اس میں امریکی اسلحہ استعمال ہو رہا ہے، وہ اسلحہ جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ طالبان سے واپس لینا چاہتے ہیں، اور وہ اسلحہ جو کہ واشنگٹن پوسٹ کہہ رہا ہے کہ اتنا زیادہ ایویڈنس موجود ہے کہ پاکستان میں جتنی بھی دہشت گردی کی کارروائیاں ہوئی ہیں اس میں یہی اسلحہ استعمال ہوا ہے۔ تو لگتا ہے کہ پاکستان کا جو یہ اٹیک تھا یہ بہت زیادہ کیلیبریٹڈ لگتا ہے، اور اس پہ انہوں نے نشانہ اگر ایمونیشن ڈیپوز کو اور ان کے جو جتنے بھی ذخیرے ہیں اسلحے کے، اگر ان کو نشانہ بنایا ہے تو یقیناً یہ پھر اسی کوششوں کا حصہ ہے کہ جس کا مطلب طالبان کی اس اہلیت کو کم کرنا ہے کہ جس کے ذریعے وہ چاہے ڈیلیبریٹلی کر رہے ہوں، یعنی ان دہشت گردوں کو خود اسلحہ دے رہے ہوں، یا خود یہ اسلحہ پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہوں، تو پاکستان ان کی اس کیپیسٹی کو لگتا ہے کہ وار اس پر کر رہا ہے۔ اس دوران دعوے ہر طرف سے آ رہے ہیں۔ سب سے پہلے تو پاکستان کے جو وزیر دفاع ہیں خواجہ محمد آصف، وہ سب سے پہلے بولے اور انہوں نے کہا کہ اب تو کھلی جنگ ہوگی، بس ہمارا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ خواجہ آصف کے بیانات کا میں ہمیشہ سے بہت بڑا ناقد رہا ہوں اور آج بھی ہوں، کیونکہ میری رائے میں پاکستان اور افغانستان کا تعلق ایسا ہے کہ یہ جنگ کے ذریعے کبھی بھی حل نہیں ہو سکتا۔ اگر کسی کا یہ خیال ہے، چاہے وہ کابل میں بیٹھا ہے یا اسلام آباد راولپنڈی میں بیٹھا ہے، کہ وہ طاقت کے ذریعے، جنگ کے ذریعے، گولے اور بارود کے ذریعے پاکستان اور افغانستان کے درمیان موجود مسائل کو حل کر سکتا ہے، تو میرا خیال ہے وہ احمقوں کی جنت میں رہتا ہے۔ ان کے لیے واحد راستہ بات چیت کا ہے۔ لیکن جو اطلاعات تھی طالبان کی جانب سے بڑے دعوے کیے گئے، میں ان دعووں کا ذکر نہیں کروں گا، بلکہ میں ان دعووں کو تھوڑا سا ڈائسیکٹ کروں گا کہ یہ جو کہہ رہے ہیں ان کا حقیقت سے کتنا تعلق ہے، اور یہ کہ رمضان کے مہینے میں جھوٹ بول کر یہ دنیا کو کیا بتانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ دنیا تو اس کو رپورٹ ہی نہیں کر رہی۔ آپ آج کے سارے جتنے بھی بڑے دنیا کے اخبارات ہیں ان میں دیکھیے تو پاکستان نے کابل تک پر بمباری کی، لیکن نیو یارک ٹائمز پہ مجھے ابھی تک خبر نظر نہیں آئی جب میں یہ ریکارڈنگ کر رہا ہوں، اور اسی طرح مجھے واشنگٹن پوسٹ، وال اسٹریٹ جرنل، ان میں کوئی بڑی خبر مجھے نظر نہیں آئی۔ ہاں، باقی چند ایک اخبارات میں تھوڑی بہت خبریں ضرور آئیں۔ تو پاکستان کا اور افغانستان کا جو تعلق ہے یہ بمباری سے ختم نہیں ہوگا، اور اسے ختم ہونا بھی نہیں چاہیے۔ دونوں اہم ممالک ہیں، ان کا بہت پرانا تعلق ہے، اور اس کو کسی بھی جنگجو کے ہاتھ میں نہیں آنا چاہیے۔ اس کو امن کے ہاتھ میں آنا چاہیے، کیونکہ امن ہی واحد راستہ ہے جو کہ دونوں ملکوں کو جو ہے ترقی کی جانب بڑھا سکتا ہے، امن کی جانب بڑھا سکتا ہے۔ دونوں ملکوں کے عوام کا یہ حق ہے، کیونکہ دونوں ملکوں نے بہت زیادہ خون ریزی دیکھی ہے۔ افغانستان میں خانہ جنگی اور پاکستان میں دہشت گردی۔ پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی بھی بیسیکلی اسپل اوور ایفیکٹ ہے اس سب کچھ کا جو کہ افغانستان میں ہوا، اور اس میں یقیناً پاکستان کے جو حاکم ہیں، جو حکام ہیں، جو پاکستان کے طاقتور ہیں، یہ ان کی جو سیلف ڈیفیٹنگ پالیسیز ہیں، ہارریبل پالیسیز جو کہ انہوں نے اپنائی، اور وہ ہارریبل لوگ جو کہ آج بھی یعنی ناشکروں کی فہرست میں اگر آپ ان کو کہیں تو غلط نہ ہوگا، کیونکہ ناظرین میں نے اپنے آنکھوں سے اس افغان جنگ کو دیکھا ہے۔ جب افغانستان میں سول وار شروع ہوئی تھی، جب گلبدین حکمتیار اور احمد شاہ مسعود اللہ اکبر کا نعرہ لگا کر ایک دوسرے پر گولے برسا رہے تھے، اور اس خانہ جنگی میں 30,000 سے 50,000 افغانوں نے اپنی جانیں گنوائی تھیں۔ یہ وہ وقت تھا جب لاکھوں کی تعداد میں افغانوں کو دنیا میں اور کوئی جگہ نہیں دے رہا تھا، دو ملک تھے جو جگہ دے رہے تھے، ایک پاکستان اور دوسرا ایران۔ ایران نے افغانوں کو کیمپوں تک محدود رکھا، پاکستان نے اپنے تمام دروازے کھول دیے، اور اس کے بعد پھر پاکستان کو اس کے نتیجے میں جو کچھ ملا وہ میں اس پہ کوئی بحث نہیں کروں گا، لیکن میں یہ عرض کر رہا تھا کہ افغانستان پر وہ دور گزرا ہے کہ جب لاکھوں کی تعداد میں جب یہ مہاجرین آتے تھے، تو یہاں پر ایسے ایسے مناظر پاکستان افغانستان بارڈر پر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے ہیں کہ جو اگر میں یہاں پر بیان کروں تو یقین مانیے کہ انسانیت شرما جائے گی۔ اور اس وقت پاکستانیوں نے جس طریقے سے ان افغانوں کی مدد کی تھی، میرا نہیں خیال کہ آپ کو دنیا میں اس کی کہیں مثال بھی ملے گی۔ تو لہذا جب پاکستانی افغانوں سے گلہ کرتے ہیں تو وہ گلہ جائز ہے، کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ ایک دور تھا کہ پشاور میں جو ٹوٹل آبادی تھی اس کی، یہاں پر اتنی بڑی تعداد میں افغان ریفیوجیز آئے تھے کہ پشاور کا ہر پانچواں شہری افغان تھا۔ وہاں پر ان کو روزگار کے مواقع بھی ملے، سب کچھ ملا، لوگوں نے ترقیاں کی، اپنی زندگیاں بنائی، پوری ایک نسل وہاں جوان ہوئی، وہ ایک علیحدہ بحث ہے۔ لیکن میں جنگ کی طرف آ رہا ہوں کہ یہ جو محدود جنگ شروع ہوئی اس میں سب سے پہلے تو جو افغان حکومت کے جو ترجمان ہیں ذبیح اللہ مجاہد، انہوں نے اعلان کیا کہ جی ہم نے حملے کیے، ہم بدلہ لے رہے ہیں، یہ جواب ہے، اور ہم نے پاکستانی فوج کے 55 جو سپاہی ہیں ان کو مارا ہے، اور ساتھ یہ کہ ہم نے ان کی
19, कोई कहता है 15 चेक पोस्टों पर कब्जा किया है, कोई कहता है 15 19 चेक पोस्टों पर कब्जा किया है। मैं इसकी थोड़ी डायसेक्शन करना चाहता हूँ, क्योंकि इतना बड़ा सफेद झूठ रोजे की हालत में बोलना, मेरा ख्याल है इससे बड़ी मुनाफकत हो ही नहीं सकती। अगर आप अच्छे सच्चे मोमिन हैं तो खुलकर बात करें, आपने हमला किया, हाँ किया। लेकिन आप अगर ये कह रहे हैं कि जी हमने इतनी सारी चेक पोस्टों पर कब्जा कर लिया, तो उसके मैं थोड़ा सा कुछ सवालात हैं, उसका जवाब आई होप एंड आई विश कि जबीउल्लाह मुजाहिद साहब कुरान पर हाथ रखकर बताएंगे कि जो मैं कह रहा हूँ सच कह रहा हूँ। तो जब पाकिस्तान के ऊपर इनकी जानिब से हमले हुए तो पाकिस्तान ने जवाब भी दिया, जाहिर है जवाब देना था। और उसके बाद फिर जब ये हमले की जो शिद्दत थी काफी ज्यादा थी, तो पाकिस्तान ने एयर स्ट्राइक्स की। और फिर रात को 12 बजे अचानक अफगान हुकूमत ने फैसला किया कि जी जंग बंद कर दें। बस हमने जंग बंद कर दी, उन्होंने जंग बंद कर दी। लेकिन इस दौरान में जब पाकिस्तान ने कुछ हमले शायद रात को भी किए, क्योंकि एग्जैक्ट टाइमिंग्स मुझे नहीं मालूम कि किस किस वक्त हुए, लेकिन सारे हमले तकरीबन रात ही को हुए। तो फिर दोबारा जबीउल्लाह मुजाहिद एक्स या ट्विटर पर आया और उन्होंने कहा कि चूंकि पाकिस्तान ने काबल, पक्तिया और कंदहार पर हमले किए हैं, तो लिहाजा पाकिस्तान के खिलाफ हम अपनी कार्रवाइयों का आगाज दोबारा कर रहे हैं। उसके बाद उन्होंने अपनी कार्रवाइयों का आगाज दोबारा किया। किस हद तक किया, कहाँ किया, वाजे नहीं है। कोई ऐसा एविडेंस भी अभी तक सामने नहीं आया कि वाकई उनकी कार्रवाइयां कहीं नजर आई हैं। लेकिन अगर उन्होंने कार्रवाइयां नहीं की तो ज्यादा अच्छा है। लेकिन अगर उन्होंने कार्रवाइयां की हैं तो हैरान नहीं होंगे कि जवाब तो आएगा, पाकिस्तान भी फिर जवाब देगा। और ये एक टिट फॉर टैट का जो वायलेंस का साइकिल है, ये पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों के लिए एक जहर कातिल है, मेरे ख्याल में बहुत ही खतरनाक है। दोनों ममालिक जिस डगर पर चल पड़े हैं, इससे और कुछ नहीं, यहाँ पर दूरियां बढ़ेंगी, यहाँ पर इंस्टेबिलिटी बढ़ेगी। और याद रखिए कि अगर पाकिस्तान अनस्टेबल होगा तो अफगानिस्तान, जहां पर के रियासत इंतहाई कमजोर है, वहां पर तो और भी मामला बिगड़ सकते हैं। वहां पर गुर्बत है, हालात पाकिस्तान से भी ज्यादा बदतर है। पाकिस्तान तो फिर भी एक एस्टेब्लिश्ड मुल्क है, जिसके हवाले से सबसे ज्यादा क्रिटिसिज्म मैं करता हूँ। लेकिन अगर मैं अफगानिस्तान के साथ उसका मुवाजना करूँ तो यकीनन पाकिस्तान ज्यादा ऑर्गेनाइज मुल्क है, ऑर्गेनाइज फौज है उसकी। तो यहाँ पर थोड़ी बात करते हैं कि इनकी जानिब से दावे क्या किए गए। पहला दावा तो ये किया कि हमने जनाब 55 पाकिस्तानी फौजियों को मारा, और हमने 21 मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को के ऊपर कब्जा किया या उनको शदीद नुकसान पहुंचाया। और याद रखिए कि सब कुछ कितने टाइम में हुआ, 4 घंटों में। 4 घंटों में तालिबान की डिसऑर्गेनाइज्ड फौज, यानी ये रेगुलर फौज तो नहीं, ये तो सारे बेसिकली गुरिल्ला फाइटर्स हैं, उन्होंने 4 घंटों में पाकिस्तान की 21 जो चौकियां हैं उन पर कब्जा किया या उनको नुकसान पहुंचाया या उनको तबाह किया, सिर्फ और सिर्फ 4 घंटों में। याद रखिए कि जब भी जंग होती है और जो भी फौजें जंग करती हैं, तो उसके लिए सबसे पहली चीज जिसकी जरूरत होती है वो री इन्फोर्समेंट होती है, कि आपके पास इतने ट्रुप्स वहां पर होने चाहिए कि आपको जो अपने अहदाफ हासिल करने हैं वो कर सकें। क्या इन्होंने उस लेवल की मोबिलाइजेशन की थी? इससे पहले जितनी भी, यानी हमारे पास सोशल मीडिया पर एविडेंस आया है या अफगान मीडिया में जो कुछ आया है, वहां पर कुछ ऐसा नजर नहीं आ रहा। हाँ, थोड़ी बहुत गाड़ियां वगैरह नजर आई हैं कि थोड़ी बहुत मोबिलाइजेशन हुई है। लेकिन क्या ये इतनी बड़ी मोबिलाइजेशन है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर के एक कोने से दूसरे कोने तक ये इतनी बड़ी कार्रवाइयां करें और इतनी ज्यादा कामयाबियां हासिल करें? तो लिहाजा बहुत डाउटफुल है। और फिर साथ जो अफगान हुकूमत के जो नायब तर्जुमान हैं हमदुल्ला फितरत, उनका जो बयान है, उसमें भी अगर आप उसकी जुबान को देखें तो वो जुबान अस्करी नौयत के बजाय वो नजरियाती ज्यादा लगती है। और उसमें कोशिश ये की जा रही है कि दुनिया को कोई पैगाम ना दिया जाए, बल्कि उसमें पैगाम अफगानों को दिया जाए, अफगान अवाम की हिमायत हासिल की जाए। क्योंकि तालिबान, जाहिर है कि उनके बारे में हर किस्म की राय है, बहुत सारे लोग हैं जो उनके हामी हैं, बहुत सारे लोग हैं जो उनके खिलाफ हैं। लेकिन जंग की सूरत में पूरी दुनिया में, चाहे वो पाकिस्तान हो, अफगानिस्तान हो, भारत हो या कोई भी मुल्क हो, वहां पर फिर लोग अपने सियासी इख्तलाफात भुलाकर अपने मुल्क और रियासत के साथ खड़े होते हैं, क्योंकि हमला मुल्क और रियासत पर हुआ होता है। तो यहाँ पर जो अफगान हुकूमत और इनके जो तर्जुमानों की जानिब से जो बयानिया आया है, इसमें बहुत ज्यादा तजादात हैं, इसमें बहुत ज्यादा कमजोरियां हैं, जो एक ही बात जाहिर करती हैं कि शायद तालिबान पर प्रेशर बहुत ज्यादा था अवाम का, कि जनाब आप जवाब दें, क्योंकि पाकिस्तान मुसलसल बमबारी कर रहा है। जब पाकिस्तान ने 21 फरवरी को अफगानिस्तान पर बमबारी की थी, उस वक्त भी मेरी यही राय थी कि पाकिस्तान को बमबारी नहीं करनी चाहिए थी। और उसके बाद भी मेरी यही राय थी कि तालिबान को इसका जवाब नहीं देना चाहिए, क्योंकि इससे मामलात हल नहीं होंगे, बल्कि मिल बैठ कर बात करें। और वो हुआ नहीं, क्योंकि उनके ऊपर घर में प्रेशर था। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात ऐसे हैं कि ये बिटर स्वीट रिलेशंस हैं, यानी यहाँ पर आपको ऐसे लोग मिलेंगे जो पाकिस्तान से नफरत करते हैं,
اور یہاں پر آپ کو ایسے لوگ ملیں گے جو پاکستان کی قدر کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں۔ اور پاکستان میں بھی بالکل آپ کو اسی قسم کے جذبات ملیں گے۔ کچھ لوگ افغانوں سے بہت زیادہ احترام کا رشتہ رکھتے ہیں، ان کے ساتھ بہت اچھا تعلق رکھتے ہیں، محبت کا رشتہ ہے ان کا، آپس میں رشتے کی ہے، رشتہ داری ہیں۔ جبکہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو ان سے نفرت کرتے ہیں۔ اب اس نفرت اور محبت کی فضا میں اگر جنگ آ جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ اس رشتے کو بہت زیادہ نقصان پہنچا سکتی ہے۔ اور یہی وقت ہے کہ وہ لوگ جو کہ اس خطے میں امن چاہتے ہیں، وہ یہ آواز اٹھائیں کہ خدا را جنگ کو بند کریں، بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کریں۔ اور پھر سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ آخر کیا ہوا کہ اگر طالبان کو اتنی کامیابیاں مل رہی تھیں تو انہوں نے رات کو 12 بجے اچانک اپنی سینٹرل قیادت کے کہنے پر اپنی کاروائیاں کیوں روک دی؟ اگر آپ کو اتنی کامیابیاں میدان جنگ میں حاصل ہو رہی ہیں تو آپ نے کاروائیاں کیوں روکی؟ اس کی کیا ضرورت پڑی؟ مجھے لگتا ہے کہ یہ نہیں سسٹین کر سکتے تھے۔ یہ اگر کہیں کوئی کامیابی حاصل بھی کر لیں، کوئی میرا نہیں خیال کہ کوئی اچنبے کی بات ہے، پاکستانی کوئی اسٹیل سے نہیں بنے ہوئے، دونوں انسان ہیں، کہیں ایک جگہ ایک کو کامیابی ملی، کہیں دوسری جگہ۔ اصل چیز یہ ہے کہ ریٹین رکھ سکتے ہیں آپ اس کو، وہاں پر آپ اپنا قبضہ قائم رکھ سکتے ہیں۔ اگر ایسا ہوا بھی ہے، وچ آئی ہائیلی ڈاؤٹ، 4 گھنٹے میں ایک چوکی کے قریب جانا بھی مشکل ہوتا ہے، آپ اس کو حاصل کیسے کریں گے؟ وہاں پہ لوگ سوئے ہوئے تھے، وہاں پر بھی لوگ ہائی الرٹ تھے۔ تو لہذا یہ جو سب کچھ بیانیہ پھیلانے کی کوشش کی گئی، میرا خیال ہے جھوٹ تھا، اور رمضان میں جھوٹ کا اس طریقے کا پرچار میں نے بہت ہی کم دیکھا ہے۔ پاکستان اور افغانستان کے پاس اس وقت دو راستے ہیں، یا تو یہ آپس میں خود اسی طرح لڑتے رہیں، اور اس سے اگر یہ کچھ حاصل کر پائیں تو میرا خیال ہے کہ سب کو بڑی آسانی سے سمجھ آ جائے گی کہ واقعی جنگوں کے ذریعے بھی حل حاصل کیے جا سکتے ہیں، یا پھر دوسرا یہ ہے کہ بات چیت کا راستہ اپنایا جائے۔ اس پوری صورتحال کا احاطہ اور اس کے حوالے سے جو مشورہ دیا ہے، جس سے میں بالکل ایگری کرتا ہوں، وہ زلمے خلیل زاد کا ہے۔ انہوں نے آج ٹویٹ کیا جو انگریزی میں ہے، اور میں اس کا اردو میں ترجمہ آپ کو سناتا ہوں، کہ انہوں نے کہا کہ طالبان نے اعلان کیا ہے کہ افغانستان میں حالیہ پاکستانی فضائی حملوں کے خلاف ان کی جوابی کارروائیاں شروع ہو چکی ہیں۔ یہ ایک انتہائی خطرناک صورتحال ہے جسے فوراً روکنا ضروری ہے۔ بے گناہ افغان اور پاکستانی شہری زخمی اور ہلاک ہو رہے ہیں۔ زیادہ بہتر راستہ یہ ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان ایک سفارتی معاہدہ طے پائے، جس کے تحت کوئی بھی اپنی سرزمین کو ایسے افراد یا گروہوں کے استعمال کے لیے اجازت نہ دے جو دوسرے کی سلامتی کے لیے خطرہ ہوں۔ اس معاہدے پر عمل درآمد کی نگرانی کسی قابل اعتماد تیسرے فریق کے ذریعے کی جائے، مثلاً ترکیہ۔ یہ طریقہ کار حملوں اور جوابی حملوں کے تسلسل سے کہیں زیادہ دانشمندانہ اور پائیدار حل ثابت ہو سکتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ خلیلزاد صاحب بالکل درست فرما رہے ہیں۔ جس طرح میں نے عرض کیا کہ بالکل دونوں ملکوں کے پاس یہی سب سے اچھا راستہ ہے، درست راستہ یہی ہے۔ لیکن خلیلزاد صاحب ایک بات بھول گئے کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تو ثالثی کی جو کوششیں ہیں، وہ قطر بھی کرا چکا ہے، وہ ترکیہ بھی کرا چکا ہے، وہ سعودی عرب بھی کرا چکا ہے، لیکن ناکام رہی۔ ناکامی کی وجہ کیا تھی؟ ناکامی کی اور بھی کئی وجوہات ہیں، لیکن ان میں ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ پاکستان افغان طالبان سے یہ ڈیمانڈ کر رہا تھا کہ آپ جو بھی ہمارے ساتھ وعدے کر رہے ہیں تو ایسا کرتے ہیں کہ اس کو لکھ لیتے ہیں، ایک آپس میں معاہدہ کرتے ہیں، لکھا ہوا معاہدہ، تحریری معاہدہ، تاکہ اس پر ہم بھی عمل کریں اور آپ بھی عمل کریں۔ لیکن طالبان اس کے لیے تیار نہ ہوئے، اور اس کے بعد پھر آپس میں تلخیاں تھیں، بد اعتمادی تھی، اور معاملات پیچھے رہ گئے۔ ورنہ اگر اس وقت طالبان لکھت پڑھت یا تحریری معاہدہ کرتے اور جو باقی جو اختلافات تھے وہ بھی حل ہو سکتے تھے، لیکن بد اعتمادی، غصے، نفرت کی اس فضا میں یقیناً پھر معاملات بگڑ گئے اور ہاتھ سے نکل گئے۔ اس پوری صورتحال میں جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں، جن میں قطر ہو گیا، سعودی عرب ہو گیا، متحدہ عرب امارات ہو گیا، ترکیہ ہو گیا، یہ سب خاموش ہیں، ان کی جانب سے کوئی بیان ابھی تک سامنے نہیں آیا۔ جبکہ آج اسحاق ڈار صاحب نے سعودی عرب کے جو وزیر خارجہ ہیں، پرنس فیصل بن فرحان بن عبداللہ، ان کو ٹیلی فون بھی کیا۔ یہ فون انیشیٹ کس نے کیا تھا؟ یہ اسحاق ڈار نے کیا تھا، وہ اسحاق ڈار جو کہ خود سعودی عرب میں تھے۔ آئی ایم ناٹ شیور کہ حملوں کے دوران بھی وہ سعودی عرب میں تھے، لیکن انہوں نے اب سے کوئی 6 گھنٹے پہلے، جس وقت یہ لڑائی ہو رہی تھی، اس وقت انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا جس میں انہوں نے لکھا تھا کہ میں نے الحمدللہ عمرہ کر لی اور میں نے بڑی دعائیں کی ہیں۔ لیکن یہ واضح نہیں ہے کہ اسحاق ڈار نے سعودی عرب میں بیٹھ کر سعودی وزیر خارجہ سے بات کی یا پاکستان وہ پہنچ چکے تھے، یہ بھی واضح نہیں ہے۔ لیکن جو سعودی پریس ایجنسی ہے، جو ان کی سرکاری خبر رساں ادارہ ہے، اس کی جانب سے جو خبر آئی، اس میں اس بات کا ذکر نہیں ہے کہ سعودی عرب نے افغان طالبان کے حملے کو کنڈیم کیا ہے یا کوئی بھی ایسی رائے دی ہو، اور صرف اتنا کہا گیا ہے کہ دونوں جو لیڈران ہیں ان کے درمیان بات چیت ہوئی اور علاقائی استحکام اور امن کے حوالے سے بات چیت ہوئی، باقی کچھ نہیں۔ حالانکہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان تو وہ دفاعی معاہدہ بھی ہے جو کہ گزشتہ سال ستمبر میں
जिस पर दस्तखत हुए थे, और उसके बाद फिर उसमें ऐलान हुआ कि पाकिस्तान पर हमला सऊदी अरब पर हमला तस्वर किया जाएगा, और सऊदी अरब पर हमला पाकिस्तान पर हमला तस्वर किया जाएगा। अब तक पाकिस्तान पर, जब से यह मुआहदा हुआ है, पाकिस्तान पर कम से कम 3-4 मरतबा हमले हो चुके हैं, और सऊदी अरब ने इन हमलों के जवाब में पाकिस्तान के साथ खड़े होकर हमलावरों के खिलाफ लड़ने के बजाय उसको कंडेम तक नहीं किया। ये है इसकी असलियत। तो यहाँ पर यह भी वाजह हो गया कि पाकिस्तान की क्या हैसियत है इन टर्म्स ऑफ इस एग्रीमेंट के। और ओवरऑल, जैसे मैंने अर्ज किया, कि माँ सिवाय यूएन सेक्रेटरी जनरल के, जिन्होंने कि इसको इसके ऊपर बहुत ज्यादा कंसर्न का इजहार किया है, और भारत ने इसको कंडेम किया है। भारत ने इसको इन अल्फाज में कंडेम नहीं किया कि तालिबान ने पाकिस्तान पर हमला किया है, बल्कि उन्होंने पाकिस्तान को कंडेम किया है कि जिसने अफगानिस्तान पर हमला किया है। तो ये एक, और बात साथ उन्होंने ये भी कहा कि जी हम अफगान तालिबान की मुसलसल हिमायत और सपोर्ट जारी रखेंगे। तो यहाँ पर मामलात बिगड़ रहे हैं एक ऐसे वक्त जब नरेंद्र मोदी जो हैं वो इसराइल का सफ़र मुकम्मल करके वापस जा चुके हैं, और वहाँ पर उन्होंने कोई 16-17 माहदों पर दस्तखत भी किए हैं। दोनों के दरमियान जो ये 17 माहदे हुए हैं टोटल, उसमें जो दस्तखत किए गए हैं उसमें मसनूई जहानत, तिजारत, सरमाकारी, तालीम और ज़राअत समेत जो दिफाई शोबा है, इन सब में एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन कोलेबरेशन की बात की गई है। बहुत अहम दौरा था। मैंने कल भी इस पर काफ़ी बात की थी कि इसके इम्पैक्ट और इम्प्लीकेशंस इस पूरे खत्ते पर होंगे और काफ़ी गहरे होंगे। और आखिर में थोड़ा जिक्र अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का, जो जेनीवा में हुए, जो दूसरा दौर था, इससे पहले ओमान में हुए थे, दूसरा दौर था जो कि मुकम्मल हुआ। और इसके बाद फिर ओमानी जो वजीर खारजा हैं, उनकी जानिब से जिस किस्म के बयानात आ रहे हैं, तो उससे लगता है कि यह जो बातचीत है इसमें काफ़ी मुस्बत पेशरफ्त हुई है। लेकिन ये इतनी पेशरफ्त नहीं है कि जिसके नतीजे में इस खत्ते में जंग टल जाए, या अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई ऐसा मुआहदा हो जाए जिसके तहत यहाँ पर ईरान अपना एटमी प्रोग्राम ख़त्म कर ले, या वो जो डिमांड्स जो कि अमेरिका कर रहा है या इसराइल कर रहा है, या जो ईरान की अपनी पोजीशन है, इस हवाले से बातें वाज़ेह नहीं हैं। लेकिन इशारे मुस्बत हैं, जो कि एक अच्छी खबर है। जाने से पहले आपसे एक मरतबा फिर दरखास्त कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, और बेल आइकॉन को क्लिक करना ना भूलिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।